बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद सलातु व सलामन अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व असहाबिका या शफीअना यौमल जज़ा। आमिल कोर्स यूट्यूब चैनल के नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैं सैयद नज़ीरुद्दीन नूरी शाह क़ादरी आमिल कोर्स यूट्यूब चैनल में आप सबका बहुत बहुत खैर मक़दम करता हूँ और साथ ही साथ इस चैनल के सब्सक्राइबर का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। दोस्तों, आज का मौज़ू है नक्शा आबादी का। नक्शा आबादी कैसा बनाते हैं, नक्शा आबादी के बनाने का तरीक़ा क्या है, कौन सा खाने में किस तरह आता है, इंशाल्लाह आज उसे तफसीर से बताऊंगा। दोस्तों, हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि हमारी अपलोड होने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक आकर पहुंचता रहे। चलिए दोस्तों, नक्शे में चलते हैं। दोस्तों, अक्सर यह नक्शा बादी नक्शा हवा में या दरख्तों में लटकाया जाता है, मीठे दरख्तों में, मीठे तर फल के दरख्तों में, जैसे कि आम का दरख्त, अमरूद का दरख्त, आम का दरख्त, अमरूद का दरख्त, जामुन का दरख्त, अनार का दरख्त, इंजीर का दरख्त या गुल्लर भी कहते हैं। इन दरख्तों में लटकाया जाता है और ये लिखते वक्त मगरिब की तरफ मुँह करके लिखना चाहिए। ऊंची जगह बैठकर लिखना चाहिए, जहाँ हवा का गुज़र हो वहाँ बैठकर लिखना चाहिए। और ये नक्शा इतवार और पीर के दिन बाद 4 से लिखना ज़रूरी है, वक्त का लिहाजा रखना भी ज़रूरी है। दोस्तों, अक्सर ये नक्शा मोहब्बत के लिए लिखा जाता है और ये नक्शा बाज़ों में बांधा जाता है और गले में भी डाला जाता है। दोस्तों, चलिए नक्शे में देखते हैं नक्शा कैसा बनाते हैं, नक्शे बनाने का तरीक़ा क्या है सीखेंगे। हमारा चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। दोस्तों, तालिब मतलूब का नाम पहले मैं लिया था नक्शा आतिशी में, आज उसी नाम को भी मिसाल के तौर पर देता हूँ। एक बंदे का नाम अमीन है और वो बंदा, उसकी ज़ौजा का नाम नईम है। अब अमीन को ज़ौजा से नफ़रत है, अब उसके खातिर हमें मोहब्बत के लिए नक्शा बनाएंगे। तावीज़ बनाने का तरीक़ा सिखाता हूँ, नक्शे बनाने का। इस चैनल के ज़रिए आप बआसानी के साथ आमिल बन सकते हैं। दोस्तों, हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों, नईम और मरियम इन दोनों के आदात 170 हुए। अमीन और ज़ैनब इन दोनों के आदात 460 हुए। अब इसमें या वदूदों को ले लेंगे, हम शामिल कर लेंगे, क्योंकि अदावत में अक्सर या वहाबो हमने शामिल किया था, और या वदूदों को लेंगे मोहब्बत के लिए। वाव के 6, दाल के 4, वाव के 6, दाल के 4, कुल आदात 20 हुए। अब इन दोनों के आदात 460, इन दोनों के आदात 170। अब इसमें या वदूद के आदात 20, इसमें या वदूद के आदात 20, कुल मिलाकर 650 हुए। 650 में दोस्तों क़ानून के 30 घटाएंगे। हर नक्शा मुरब्बा पुर करते वक्त ज़रूर 30 घटाना पड़ता है, बिना 30 घटाए के नक्शा पुर कर नहीं सकते, क्योंकि 30 घटाने के बाद 620 हुए। अब 620 को हम 4 से तकसीम करेंगे। 4 से इसलिए तकसीम करना है कि 4 घर वालों का नक्शा, यानी जिस नक्शे में 4 घर आते हैं उस नक्शे को नक्शा मुरब्बा कहते हैं। उसे 4 अदद से तकसीम किया जाता है। और 9 खानों वाला मुरब्बा को नक्शे को नक्शा मुसल्लस कहते हैं, उसे 3 से तकसीम किया जाता है। दोस्तों, आप 4 से तकसीम करेंगे 620 को। 6 में कितने 4? 1 4, 1 4 4, 1 यहाँ डाल लेंगे। अब 6 में 4 को घटाएंगे, बचे 2, यहाँ के 2 को यहाँ लेकर आएंगे, 22 हुआ। अब 22 में कितने 4 हैं? 5 4, 5 को यहाँ डालेंगे, 5 4 20, 20 यहाँ डालेंगे। 22 में 20 घटाएंगे तो 2 बचे, यहाँ का 0 यहाँ लेकर आएंगे। अब 20 में कितने 4 हैं? 5 4, 5 को यहाँ डालेंगे, 5 4 20 यहाँ डालेंगे। 20 में 20 घटता नहीं, इसलिए 0 आ गया। दोस्तों, इसे हासिल अदद, इसको कहते हैं अदद तकसीम, अदद तकसीम कहते हैं। और इस जो 155 बचा है इसको अदद तकसीम कहते हैं। और हासिल अदद में यहाँ जितना बचता है इस जगह पर 1 या 2 इसे अदद किसर कहते हैं। 1 बचा तो 13वां खाने में 1 बढ़ाएंगे, 2 बचा तो 9वें खाने में 1 बढ़ा लेंगे, 3 बचा तो 5वें खाने में 1 बढ़ा लेंगे। दोस्तों, अब इसे अदद किसर कहते हैं। अब नक्शा पुर करने की तरफ चलते हैं, नक्शा पुर करने का तरीक़ा सीखेंगे।
اب 155 بچا ہے دوستو. اب اس کا صحیح طریقہ بتاتا ہوں, طریقہ سیکھ لیجئے گا. ہمارا چینل ضرور کر لیجیے گا. چینل کے ذریعے سے میں آپ لوگوں کو بآسانی کے ساتھ عامل بننے کا راستہ سکھاؤں گا. ہمارا چینل ایسا چینل ہے, عملیات میں ایک واحد چینل ہے. انشاءاللہ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا. دوستو پہلے میں نقشے بھرنے کی ترتیب بتا دیتا ہوں, خانوں کی ترتیب. یہ ترتیب کو یاد رکھ لو, پہلے اسے ذہن نشین کر لو, اسے سیکھ لو. خانے بھرنے کی ترتیب دوستو, پہلا خانہ, دوواں خانہ, تینواں خانہ, چارواں خانہ, پانچواں خانہ, چھواں خانہ, ساتواں خانہ, آٹھواں خانہ, نوواں خانہ, دسواں خانہ, گیارہواں خانہ, بارہواں خانہ, تیرہواں خانہ, چودہواں خانہ, پندرہواں خانہ, سولہواں خانہ. یہ رہا نقشہ بادی. نقشہ بادی دوستو, نقشہ آتشی کا میں نے پہلے بتا دیا تھا. نقشہ آتشی بھرنے کا طریقہ وہ بھی ایک بار دکھا دیتا ہوں. نقشہ آتشی میں, نقشہ بادی میں ایک یہاں آتا, دو یہاں آتا, تین یہاں آتا. نقشہ بادی میں, نقشہ آتش میں 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. یہ رہا نقشہ آتشی یا نقشہ بادی. میں نے نقشہ آتشی کا تعلق سے پہلا آپ کو میں نے بتا دیا دوستو. اب اسے یاد کر لیجئے گا, یہ ضرورت نہیں, اسے یاد کر لیجئے گا. اب اسی ترتیب سے ہم یہاں بھریں گے, کیونکہ ہم نے حاصل عدد 155 آئے تھے. اب 155 نقشہ پر کرنے کا طریقہ, پہلا خانہ میں 155 156 157 158 159 160 161 162 163 164 165 165 166 167 67 168 169 170. یہ رہا ترتیب نقشہ بادی پر کرنے کی. دوستو اسے یاد کر لو, کیونکہ اب نقشہ بادی پر کرنے کے بعد اکثر عظیمت لکھنا ضروری ہے نیچے. بنا عظیمت کے نقشہ اثر نہیں کرتا. جیسا کہ یا اللہ, اے اللہ بھی لکھ سکتے, اے اللہ, اے اللہ. اب نفرت, طالب نعیم ہے, مطلوب امین ہے. مطلوب کا نام پہلے لیں گے کیونکہ مطلوب کے لیے نقشہ بنایا جاتا ہے. امین, امین بن مریم, اور امین بن مریم کے دل میں, مریم کے دل میں نعیم بن زینب کی, نعیم بن, امین بن, غلطی ہو گئی, امین بن زینب, زینب کے دل میں نعیم بن مریم کی محبت
ہو جائے ہو جا یہ عزیمت رہی۔ اب نقشہ با موکل بھی ہوتا ہے، نقشہ با موکل بنانے کا بھی طریقہ انشاءاللہ آگے چل کر بتاؤں گا، اسے بھی سیکھ لیجئے، کیونکہ نقشے 4 قسم کے ہوتے ہیں، کئیوں قسم کے نقشے ہوتے ہیں، جتنے بھی نقشے میں قسم ہوں گے ہر ایک قسم پہ میں آپ لوگوں کو بتاؤں گا اس چینل کے ذریعے سے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، بآسانی کے ساتھ آپ عامل بن سکتے ہیں۔ دوستو اب اس نقشے کو با موکل لکھنے کا وہ بھی طریقہ بتا دیتا ہوں، نیچے عزیمت با موکل کیسا لکھتے ہیں، نقشہ با موکل کیا ہوتا ہے، اس کی ترتیب دوسری ہے، آج صرف اس کی عزیمت بتا دیتا ہوں، عزیمت کو سیکھ لیجیے گا۔ پہلے وعظمت وعظم وعظمت علیکم وأقسمت علیکم عجب یا موکلوں کے نام اسمی یا ودود کے، واو کا موکل رفع مائل، دال کا موکل دردائل، 2 موکل ہوتے ہیں، یا رفع مائل یا رفع مائل رفع مائل یا دردائل دردائل الفتی الفتی امین امین ابن بھی ڈالے جا، امین بن ڈالنا اکثر بن ڈالتے ہیں، امین بن زینب علی خلب نعیم بن مریم بحقی یا ودود یہ رہا نقشہ بادی بنانے کا طریقہ، مکمل طریقہ۔ دوستو وقت زائد ہو گیا، مغرب کا وقت قریب ہو گیا ہے، اندھیرا چھایا گیا ہے، ویڈیو ختم کر لیتے ہیں۔ دوست یہ رہا آج کا سبق نقشہ بادی کے تعلق سے۔ ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا، اس چینل کے ذریعے سے آپ کو بآسانی کے ساتھ میں عامل بننے کا راستہ سکھاؤں گا۔ دوستو اس چینل کے ذریعے آپ بآسانی کے ساتھ عامل بن سکتے ہیں۔ دوسری ویڈیو تک سید نذیر الدین کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔